अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे ऑल सब्सक्राइबर और जो मुझे चाहते हैं उन सबको मेरा सलाम, चाहे वो इंडिया में है, बांग्लादेश में या पाकिस्तान से। ओके दोस्तों, तो मैं आप लोग के साथ अक्सर हॉरर स्टोरीज़, हॉरर रियल वाक़ियात शेयर करती हूँ, लेकिन आजकल मैं आप लोग के साथ पीटीवी के कुछ हॉरर्स ड्रामे भी शेयर कर रही हूँ, जो आप लोगों से कहती हूँ कि अगर जो लोग मतलब हॉरर के ख्वाहिशमंद होते हैं, जो देखते हैं शौक़ से, तो वो इन ड्रामों को भी देख सकते हैं, जो कि पीटीवी चैनल पे हमारे बचपन के वक्तों में। आजकल तो खैर पीटीवी पे इतने हॉरर्स ड्रामे और मतलब ड्रामे चैनल ज़्यादा हो गए, जिसको जैसे लोग ज़्यादा टाइम पीटीवी को नहीं देते, लेकिन पीटीवी पर जो ड्रामे, जो हॉरर थे, वो बहुत ख़तरनाक होते थे। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं कोई भी एडवर्टाइजिंग नहीं कर रही। अगर आप लोग को ये मतलब हो रहा है कि शायद ये ड्रामों की एडवर्टाइजिंग, तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं। मैं तो सिर्फ जो लोग देखते हैं और मेरी तरह शौक़ होते हैं उनको, तो मैं सिर्फ़ और सिर्फ उन लोगों से उन लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि अगर और भी आप लोग को बहुत ज़्यादा शौक़ है हॉरर्स और बहुत मतलब जिसमें बहुत रियलिटी हो, तो आप ये ड्रामा देख सकते हैं। तो आज भी मैं एक ड्रामा शेयर कर रही हूँ जिसका नाम था दरवाज़ा खुला रखना। ओ माय गॉड, नाम से ही पता चल जाता है आपको कि कितनी हॉरर होगा। तो इसमें मिशी खान और एक और अदाकार थे जिसका नाम आई एम सो सॉरी मुझे नहीं आता, लेकिन उस वक्त पीटीवी के बहुत सारे ड्रामों में इसने काम किया था। तो इन्हीं का ड्रामा था। इसमें ये दो बहनें थी। और दोस्तों, जब ड्रामा शुरू हो जाता है तो इसमें एक अमीर तरीन घराने को दिखाया जाता है, जो कि शहर में मतलब होता है इनका घर। और उस शख्स की जो वाइफ होती है उसके यहाँ बच्चे पैदा नहीं होते, मतलब वो जिस तरह कहते हैं कि बांझ है, या मुझे नहीं पता है क्या होती है, अल्लाह ना दिखाए ये दिन, लेकिन इस तरह कोई मसला इसमें होता है। तो ये बहुत अमीर लोग होते हैं, लेकिन ये लोग एक नौकर को रखती है, नौकरानी को काम काज के। तो वो नौकरानी उनकी सालनों में चुप चुप के कुछ डालती रहती है। और वैसे ड्रामा बहुत जब शुरू होता था तो एक दरवाज़ा इस तरह धड़ाक से खुल जाता था, दरवाज़ा खुला रखना। तो गिलगित में ये ज़्यादातर बना था ये ड्रामा। कैलाश, जिसे हम कैलाश में, सॉरी गिलगित में नहीं, कैलाश में, कैलाश पाकिस्तान का एक इलाका है जहाँ गैर मज़हब, आई थिंक, मुझे नहीं पता दोस्तों, लेकिन मुझे इतना पता है कि ज़्यादातर गैर मज़हब लोग रहते हैं, यानी इस्लाम से बहुत दूर। और बस इस तरह कुछ मखसूस किस्म के कपड़े वो लोग पहनते हैं, जिस तरह मैं दिखा रही हूँ पिक्चर्स में। और उन्होंने बहुत सारे, हाँ, टोपियाँ भी पहनते हैं। तो ये कुछ ये एक इलाका है दूर दराज से। और इस मैं चाय पी रही हूँ दोस्तों। और इस कैलाश के से एक लड़की, मतलब वो नौकरानी कैलाश की होती है। तो फिर ये जो अमीर शख्स की वाइफ है, इसको अजीब व गरीब ख्वाब आते हैं। और जब वो आंखें खुलती है तो ख्वाब में उसे कोई औरत एक चीज़ देती है, जिसे हम सीपी कहते हैं, या कोई जिस तरह क्या कहते हैं उसे, कली जिसे हम कहते हैं, जो कपड़ों पे लगाते हैं। तो वो जब हाथ खुलती है सुबह, तो हाँ, वही चीज़ उसके हाथ में होती है जो औरत ने ख्वाब में दी है। तो वो काफ़ी डर जाती है। वो अपने ख्वाब बहुत सारे लोग के साथ शेयर करती है, लेकिन उसका शोहर कुछ छुपाता रहता है। फिर हम चूँकि बहुत छोटे थे, लेकिन थोड़ी से बड़े हो गए थे, अब समझ आ रही थी हमें ड्रामे की। तो इस तरह इनके घर में जो नौकरानी होती है, सारा केल हम कहते थे, हाँ सारा केल, तो इसमें क्योंकि ये सालनों में भी कुछ डालती रहती है। अचानक पता चलता है कि उस शख्स की वाइफ प्रेग्नेंट हो जाती है। तो ये भी अजीब होता है। वो कहती है कि मुझे तो डॉक्टरों ने जवाब दिया था कि मेरे यहाँ कोई बच्चा पैदा नहीं हो सकता, तो ये कैसे। तो वो जो नौकरानी होती है वो अपने साथ आराम से मुस्कुराती है, यानी सारा खेल उसमें होता है। जब से वो इस घर में आई होती है तो अजीब व गरीब हरकतें होती रहती है। और इसका शोहर उसे मना करता है कि इस नौकरानी को निकालो, ये वो इधर उधर की बातें होती रहती है। दोस्तों, ड्रामा काफ़ी हॉरर होता है, प्लीज़ मेरे साथ एंड तक रहिए। और ये ड्रामा जो है स्किप ना करें। और पूरा का पूरा आप लोग मेरे मुंह से भी ये हॉरर स्टोरी सुने, और फिर आप लोग ख़ुद यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं। तो फिर ये होता है कि मतलब इनको अजीब व गरीब ड्रामे के शुरू से ही ख्वाबें आती रहती हैं। और जब एक दिन वो अपने शोहर से चुपके से मतलब कैलाश, इसे नींद में, ख्वाबों में कैलाश जो इलाका था वो बहुत ज़्यादा आता है। तो ये चाहती है कि मैं वहाँ जाऊँ, यानी जैसे कोई मुझे वहाँ बुला रहा है। तो एक दिन ये कैलाश जाती है। तो जैसे ये इंटर होती है दोस्तों, अजीब बात ये होती है कि जो नौकरानी इसके घर में काम करती है वो वहाँ
کھڑی ہوتی ہے تو یہ حیران ہو جاتی ہے کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو، حالانکہ میں نے تو 2 دن کا سفر طے کیا یا آتے، تم تو وہاں تھی، میں نے تو تمہیں چھوڑ، تم اتنی جلدی کیسے آ گئی۔ وہ اتنا ہارر سین ہے دوستو اس ڈرامے کا، یا تو ہم شاید اس وقت بچے تھے، مجھے تو بہت ڈر لگا جب وہ کھڑی ہوتی ہے جنگل میں اس طرح ان لوگوں کو دیکھ رہی ہوتی تو یہ ایسے چونک جاتی ہے کہ ہیں تم یہاں کیا کر رہی ہو۔ تو اس وقت میں مطلب چھوٹی تھی تو میرا وجود اتنا جھٹکے سے اوپر نیچے ہوا تھا، یعنی مجھے اس سے بہت زیادہ ڈر لگا تھا۔ تو دوستوں مجھے اس سین سے بہت ڈر لگا تھا۔ دوسری بات ہے کہ پاکستان ایسے ڈرامے جو ہے پاکستان کے زیادہ تر رات کے 11 بجے شروع ہوتے تھے، جس کے بہت ویٹ کرنا پڑتا تھا، جیسا کہ میں نے حقیقت کے بارے میں بتایا تھا، جو حقیقت ڈرامہ تھا، جو قصہ 7 راتوں کا تھا، یہ سارے رات کو نشر ہوتے تھے۔ تو یہ ڈرامہ بہت لیٹ یعنی 11 بجے تو یہ اور حقیقت 11 بجے کے ٹائم شروع ہوتی تھی، جبکہ قصہ 7 راتوں کا 8 بجوں کا ڈرامہ تھا رات کے ٹائم۔ تو ہم لوگ کافی ڈرتے تھے انہیں سے۔ پھر یہ اس کو کہتی ہے کہ اس کا نام تو مجھے نہیں معلوم جو نوکرانی ہوتی ہے، لیکن اس ڈرامے میں جو اس کا نام تھا یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن جو اس کی ایک بہن ہوتی ہے وہ اپنی بہن کی سٹوری اس عورت کو سناتی ہے جس کے ہاں بچے پیدا نہیں ہوتے، تو اسے کہتے ہیں کہ میری بہن کا نام گملی تھا۔ اور دوستو یہ بات میں بتاؤں کہ وہ خواب میں اس گملی کو بھی دیکھتے، حالانکہ حقیقت میں اس نے اس لڑکی کو کبھی دیکھا نہیں ہوتا، لیکن اس کے خواب میں وہ گملی لڑکی آتی ہے، گملی یا گملی پتہ نہیں، ہم اکثر کہتے تھے گملا، تو گملی آتی تھی اس کے خواب میں۔ تو پھر قصہ سٹارٹ ہوتا ہے کہ اس کا شوہر ایک وقت میں کیلاش گیا تھا اور گملی سے اس نے بہت سارے وعدے کیے تھے کہ میں تم سے شاید، پھر گملی نے خودکشی کی، پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، اور کیونکہ میں چھوٹی تھی میں بتا رہی ہوں نا، یہ بہت پہلے کے ڈرامے تھے جو سمجھ میں نہیں آتے، لیکن بہت ہارر ہوتے تھے، اور اس کی سین یعنی میں نے صرف آپ لوگ کو سٹوری بتائی کہ اس کی سٹوری کچھ اس طرح تھی، باقی یہ بہت ہارر ڈرامہ تھا۔ اس میں ان کو جو خواب آتے ہیں رات کو، اور خوابوں میں یہ جو اکیلے مطلب سائے اس کے آگے پیچھے گھومتے ہیں، اور یہ اس طرح جب آنکھیں مطلب خواب میں آنکھیں کھولتی ہے تو یہ کیلاش میں ہوتی ہے، پھر یہ اس گملی کو دیکھتی ہے، اور وہ گملی تو یہ ان سے پوچھتی تم کون ہو، اور اس طرح وہ گملی اس کو ایک سیپی دیتی ہے، تو پھر جب اس کی آنکھ کی صبح کھلی تو وہ سیپی واقعی اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں اس میں بہت تھی جو کہ ہارر تھی، اور میں چاہتی ہوں آپ لوگ اس ڈرامے کو ضرور دیکھیں اور سرچ کریں۔ میں نے سرچ نہیں کیا لیکن آپ لوگ سرچ کر سکتے ہیں، میں بھی سرچ کروں گی کہ ہے بھی یوٹیوب پہ اب تک یا نہیں ہے، لیکن ہوگی، اتنی پرانی نہیں ہے۔ اور دوستو اس میں جو ہے وہ شخص پھر اپنی وائف سے یہ باتیں چھپاتا ہے کہ وہ کبھی کسی زمانے میں کیلاش گیا تھا، اور سوری میرے منہ سے بار بار گلگت آتا ہے، میں کیلاش کے بارے میں کہتی ہوں، میں کیلاش گیا تھا اور وہاں مجھے ایک لڑکی سے عشق ہوا تھا جس کا نام گملی تھا۔ یہ سب یار اس کو اپنے کانوں پہ یقین نہیں آتا کہ جو چیزیں میں نے خواب میں دیکھی وہ حقیقت ہے، وہ ریئل میں ہے۔ اور پھر وہ بہت تلاش کرتی ہے گملی کو، لیکن اس کی بہن اسے کہتی ہے کہ اس کی تو ڈیتھ پیر ہو گئی، اس نے شاید خودکشی کی یا شاید قبیلے والوں کی وجہ سے، کیونکہ ان کے قبیلے میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی لڑکی کو لڑکے کے ساتھ دیکھا گیا ہے تو پھر اس کو چھوڑتے نہیں ہیں، مارتے ہیں یا کچھ اور مطلب دربدر کرتے اس طرح۔ تو یہ کہانی اس طرح تھی کہ وہ لڑکی پھر نہیں ملتی ان لوگوں کو، لیکن ہاں ایک بات ہوتا ہے کہ ان کی جو آدمی ہوتا ہے جن کی وائف ہوتی ہے وہ بہت اچھی عورت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ گملی کی روح مطلب اسے کوئی نقصان نہیں پہنچاتے، البتہ اس کی نیندوں میں خوابوں میں آتی ہے، اور پھر اس کے ہاں بچے بھی پیدا ہو جاتے، یعنی اس کی ایک طرح سے ہیلپ کرتے، اسے ایک جڑی بوٹی دیتے ہیں جس سے اس کی جو وہ ہے وہ ختم ہو جاتی ہے کہ وہ ماں نہیں بن سکتی، وہ چیز ختم ہو جاتی ہے اور اس کے ہاں بچے پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور بہت زبردست ڈرامہ تھا، آپ لوگ ضرور دیکھیں۔ ڈرامے کا نام تھا دروازہ کھلا رکھنا، جو کہ بہت ہارر طرح سے یہ ٹائٹل آ جاتا تھا اسکرین پہ، اور دروازہ دھڑاک سے کھل جاتا تھا اور اس میں صرف دن ہی دن نظر آتا تھا، اور رات کا ٹائم جو سین انہوں نے جو منظرکشی پیش کی تھی، اس طرح دروازہ ہوتا ہے کھل جاتا ہے اور آگے سے بالکل گف اندھیرا اور دن، تو مجھے بہت پسند تھا۔ میں چاہتی ہوں آپ لوگ بھی، ہاں اگر کسی نے دیکھا ہے تو میرے ساتھ کمنٹ میں شیئر کر سکتے ہیں۔ اوکے، آج کے لیے بس یہ، اور اگلے جو ہے اس اسٹوری کے ساتھ پیش ہوتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔